कि दौलत के गमे हुसैन की दौलत, दौलत के साथ इज्जत तौकीर मिल गई। सरकार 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 भाई भाई, दौलत के साथ तौकीर मिल गई, हुर जैसी जिसको जागती तकदीर। याली मदद, मौलाली मदद, मौलाली मदद, इस वक्त मदद सरकार। हाँ, हुर जैसी जिसको जागती तकदीर मिल गई, और अब क्या करूंगा खुल्द में लेकर मकान जागीर। याली मदद, मौलाली मदद, मौलाली मदद सरकार, मौलाली मदद, मौलाली मदद सरकार। याली सरकार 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 सरकार, मुझको गमे हुसैन की जागीर मिल गई। खुदा सलामत रखे फर्श आजा पे बैठने वालों को, मौलाना मौला खुदा करे कि हमारे डॉक्टर असद अब्बास साहब को तूले उम्र दे, बच्चों के तरफ से सेहत और सलामती हमेशा इनको मिलती रहे। इतनी बड़ी बड़ी मजलिसें करते हैं, इतने बड़े बड़े प्रोग्राम करते हैं, और मैं समझता हूँ कि जितने शायर यहाँ पढ़ते हैं एक साथ वो शायद ही कहीं नया भाई माशाल्लाह से। तो बस एक मतला और दो चार शेर की जहमत है, एक नारे सलवात भेज दीजिए। कि जिक्रे शब्बीर को ईमान बना सरकार। जिक्र शब्बीर को ईमान बना रखा है, साथ कुरान के सीने से लगा रहा। कुरान वाले बैठ सरकार, आगे तशरीफ लाइए हुजूर एक नारे सलवात के साथ में। डॉक्टर साहब खत्म कर रहा हूं बस। अच्छा अच्छा, साथ कुरान के सीने से लगा रखा है। डॉक्टर असद अब्बास साहब ये शेर खास तौर से इमामबाड़े के लिए, के आफतें आफतें आ नहीं सकती मेरे घर की जानिब, अरे मैल मौला का अजा सजा। याली मदद, याली मदद सरकार सरकार सरकार।
میں نے مولا کا عزا خانہ سجا رکھا ہے، میں نے مولا کا عزا خانہ سجا رکھا ہے۔ بس میں نے کہا تھا دو یا تین شعر اور مقطع، سارے شعر چھوڑوں گا اس میں، کہ آفتیں پھر سر اٹھانے لگے، سر اٹھانے لگے، پھر مرحبا انتر والے۔ خاص طور سے، خاص طور سے، سر اٹھانے لگے پھر مرحبا انتر والے، ارے بھیج اس کو جسے پردے میں چھپا، جسے پردے میں چھپا رکھا ہے، میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ سے کہ بارہ بنکی کے لوگ بہت یہاں موجود ہیں ماشاءاللہ سے، خدا سلامت رکھے۔ مجھے جس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے، یہ شعر اور مقطع، چونکہ مجھے بھی نایاب بھائی کو سننا ہے، ہاں جو سچ ہے وہ ہے کہ مجھے نایاب بھائی کو سننا ہے یہ شعر اور مقطع۔ ایک نعرے سلوات بھیج دیجیے، آئیے آئیے، ایک نعرے سلوات بھیج دیجیے، بھیج اس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے، اور آج بھی، میں نے کہا سارے شعر چھوڑا ہوں، یہ شعر اور مقطع، آج بھی کہتا ہے ہر دشمن شبیر یہی۔ وہ دوسرا مصرع اس کا، اس کا دوسرا مصرع بھیا، آج بھی کہتا ہے ہر دشمن شبیر یہی، پوری پوری رات کی شب بیداری، یہ کب سوتے ہیں اور کب جاگتے ہیں، آج بھی کہتا ہے ہر دشمن شبیر یہی، ارے چارا کھا ہے۔ نایا بھائی یہ مقطع خاص طور سے، کہ ہم کو کہتے ہیں اسد، ہم ہیں دعائیں
सरकार सरकार हमको कहे मिस्र सानी नया भाई खास तौर से हमको कहते हैं असद हम है दुआए जरा हमने तूफान में चराग अपना जला सरकार हमने तूफान में चराग अपना जला जिसे पर्दे में छुपा रखा।